टैबलेट मोवेक्स 2 मिलीग्राम, मूवेक्स 2 मिलीग्राम टैबलेट। जनीरक नाम टाइजेनिडीन, टेजांडीन। तारुफ, मोवेक्स 2 मिलीग्राम एक मरकजी तौर पर काम करने वाली मसल रिलैक्सेंट, मसल रिलैक्सेंट दवा है जिसका बुनियादी जुज़्व टाइजेनिडीन है। ये दवा ख़ास तौर पर पट्ठों की सख्ती, खचाव और स्पैज़म्स के इलाज में इस्तेमाल की जाती है। ये दवा दिमाग और रीढ़ की हड्डी पर असर अंदाज होकर आसाबी सिग्नल्स को कम करती है, जिससे पट्ठों में सुकून आता है। डैश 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 इस्तेमालात, यूसेस। मोवेक्स टैबलेट मुंदरिजा झैल अमराज के इलाज में इस्तेमाल की जाती है। 1. मसल स्पेस्टिसिटी, पट्ठों की अकड़न और खचाव। 2. मल्टीपल स्क्लेरोसिस, MS, आसाबी बीमारी जिसमें जिस्म का तवाज़ुन बिगड़ जाता है। 3. स्पाइनल कॉर्ड इंजरी, रीढ़ की हड्डी की चोट के बाद पट्ठों की सख्ती। 4. सेरेब्रल पॉल्जी, दिमागी फालिज के मरीजों में पट्ठों की कंट्रोल में कमी। 5. बैक पेन या नेक पेन, खास तौर पर जब दर्द पट्ठों की खचाव की वजह से हो। डैश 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 काम करने का तरीका, मैकेनिज्म ऑफ एक्शन। टेजांडीन मरकजी आसाबी निज़ाम CNS में मौजूद अल्फा-2 एड्रेनर्गिक रिसेप्टर्स पर असर करती है, जिसके नतीजे में आसाब से पट्ठों को भेजे जाने वाले सिग्नल्स कम हो जाते हैं। इसके बाइस पट्ठों की अकड़न और सख्ती कम हो जाती है और मरीज को सुकून महसूस होता है। डैश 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 खुराक, डोसेज। उमूमी तौर पर 2 मिलीग्राम से दवा का आगाज़ किया जाता है, दिन में 2 से 3 बार इस्तेमाल की जाती है। डॉक्टर की हिदायत के मुताबिक खुराक को आहिस्ता आहिस्ता बढ़ाया जा सकता है। दवा खाने के साथ या बगैर भी ली जा सकती है, लेकिन बेहतर है कि हर रोज़ एक ही तरीका अपनाया जाए। नोट: खुद से खुराक में तब्दीली ना करें, हमेशा मुआलिज की रहनुमाई हासिल करें। डैश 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 मुज़िर असरात, साइड इफ़ेक्ट्स। मोवेक्स टैबलेट के कुछ मुमकिना ज़िमनी असरात दर्ज झैल हो सकते हैं। नींद आना या सुस्ती, कमज़ोरी महसूस होना, चक्कर आना, मुंह खुश्क होना, कम ब्लड प्रेशर, जिगर के अफ़ाल पर असर, नादिर लेकिन अहम। संगीन असरात, अगर दर्ज झैल अलामात ज़ाहिर हों तो फौरी डॉक्टर से रुजू करें। दिल की धड़कन में बेतरतीबी, सांस लेने में दुश्वारी, शदीद चक्कर या बेहोशी, जिगर की खराबी की अलामात जैसे यरकान, पीले रंग का जल्द या आँखें। डैश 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 एहतियाती तदाबीर, प्रिकॉशंस। 1. जिगर के मरीज, इस दवा से जिगर पर बोझ पड़ सकता है, इसलिए जिगर के मरीज उसे एहतियात से इस्तेमाल करें। 2. दीगर अद्वियात के साथ तामल, ये दवा बाज़ एंटीबायोटिक्स, मसलन सिप्रोफ्लोक्सिसिन या ब्लड प्रेशर की दवाओं के साथ तामल कर सकती है। 3. ड्राइविंग से परहेज, दवा लेने के बाद नींद आ सकती है, इसलिए गाड़ी चलाने या मशीनरी चलाने से परहेज करें। 4. हमल व दूध पिलाना, हामिला ख़वातीन या दूध पिलाने वाली माएँ दवा इस्तेमाल करने से पहले डॉक्टर से मशवरा करें। टैबलेट मोवेक्स 2 मिलीग्राम, मूवेक्स 2 मिलीग्राम टैबलेट। जनीरक नाम टाइजेनिडीन, टेजांडीन। तारुफ, मोवेक्स 2 मिलीग्राम एक मरकजी तौर पर काम करने वाली मसल रिलैक्सेंट, मसल रिलैक्सेंट दवा है जिसका बुनियादी जुज़्व टाइजेनिडीन है। ये दवा ख़ास तौर पर पट्ठों की सख्ती, खचाव और स्पैज़म्स के इलाज में इस्तेमाल की जाती है। ये दवा दिमाग और रीढ़ की हड्डी पर असर अंदाज होकर आसाबी सिग्नल्स को कम करती है, जिससे पट्ठों में सुकून आता है। डैश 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 इस्तेमालात, यूसेस। मोवेक्स टैबलेट मुंदरिजा झैल अमराज के इलाज में इस्तेमाल की जाती है। 1. मसल स्पेस्टिसिटी, पट्ठों की अकड़न और खचाव। 2. मल्टीपल स्क्लेरोसिस, MS, आसाबी बीमारी जिसमें जिस्म का तवाज़ुन बिगड़ जाता है। 3. स्पाइनल कॉर्ड इंजरी, रीढ़ की हड्डी की चोट के बाद पट्ठों की सख्ती। 4. सेरेब्रल पॉल्जी, दिमागी फालिज के मरीजों में पट्ठों की कंट्रोल में कमी। 5. बैक पेन या नेक पेन,
خاص طور پر جب درد پٹھوں کی کھچاؤ کی وجہ سے ہو۔ ڈیش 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 کام کرنے کا طریقہ، میکنزم آف ایکشن۔ ٹیزانڈین مرکزی اعصابی نظام (CNS) میں موجود الفا منفی 2 ایڈرینرجک ریسپٹرز پر اثر کرتی ہے، جس کے نتیجے میں اعصاب سے پٹھوں کو بھیجے جانے والے سگنلز کم ہو جاتے ہیں۔ اس کے باعث پٹھوں کی اکڑن اور سختی کم ہو جاتی ہے اور مریض کو سکون محسوس ہوتا ہے۔ ڈیش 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 خوراک، ڈوسیج۔ عمومی طور پر 2 ملی گرام سے دوا کا آغاز کیا جاتا ہے، دن میں 2 سے 3 بار استعمال کی جاتی ہے۔ ڈاکٹر کی ہدایت کے مطابق خوراک کو آہستہ آہستہ بڑھایا جا سکتا ہے۔ دوا کھانے کے ساتھ یا بغیر بھی لی جا سکتی ہے، لیکن بہتر ہے کہ ہر روز ایک ہی طریقہ اپنایا جائے۔ نوٹ: خود سے خوراک میں تبدیلی نہ کریں، ہمیشہ معالج کی رہنمائی حاصل کریں۔ ڈیش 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 مضر اثرات، سائیڈ ایفیکٹس۔ موویکس ٹیبلٹ کے کچھ ممکنہ ضمنی اثرات درج ذیل ہو سکتے ہیں۔ نیند آنا یا سستی، کمزوری محسوس ہونا، چکر آنا، منہ خشک ہونا، کم بلڈ پریشر۔ جگر کے افعال پر اثر، نادر لیکن اہم۔ سنگین اثرات، اگر درج ذیل علامات ظاہر ہوں تو فوری ڈاکٹر سے رجوع کریں۔ دل کی دھڑکن میں بے ترتیبی، سانس لینے میں دشواری، شدید چکر یا بے ہوشی۔ جگر کی خرابی کی علامات جیسے یرقان، پیلے رنگ کا جلد یا آنکھیں۔ ڈیش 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 احتیاطی تدابیر، پریکاشنز۔ 1. جگر کے مریض، اس دوا سے جگر پر بوجھ پڑ سکتا ہے، اس لیے جگر کے مریض اسے احتیاط سے استعمال کریں۔ 2. دیگر ادویات کے ساتھ تعامل، یہ دوا بعض اینٹی بایوٹکس، مثلاً سپروفلوکسیسن، یا بلڈ پریشر کی دواؤں کے ساتھ تعامل کر سکتی ہے۔ 3. ڈرائیونگ سے پرہیز، دوا لینے کے بعد نیند آ سکتی ہے، اس لیے گاڑی چلانے یا مشینری چلانے سے پرہیز کریں۔ 4. حمل و دودھ پلانا، حاملہ خواتین یا دودھ پلانے والی مائیں دوا استعمال کرنے سے پہلے ڈاکٹر سے مشورہ کریں۔ ڈیش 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 ذخیرہ، سٹوریج۔ دوا کو خشک اور ٹھنڈی جگہ پر رکھیں، بچوں کی پہنچ سے دور رکھیں۔ پیک پر درج ایکسپائری ڈیٹ کے بعد استعمال نہ کریں۔ ڈیش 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 نتیجہ، کنکلوژن۔ موویکس 2 ملی گرام ٹائزینیڈین ایک مؤثر مسل ریلیکسنٹ دوا ہے جو پٹھوں کی سختی، درد اور اسپاسمز میں آرام دیتی ہے۔ تاہم اس کا استعمال صرف ڈاکٹر کے مشورے سے کریں کیونکہ اس کے کچھ مضر اثرات بھی ہو سکتے ہیں۔ ذخیرہ، سٹوریج۔ دوا کو خشک اور ٹھنڈی جگہ پر رکھیں، بچوں کی پہنچ سے دور رکھیں۔ پیک پر درج ایکسپائری ڈیٹ کے بعد استعمال نہ کریں۔ ڈیش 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 نتیجہ، کنکلوژن۔ موویکس 2 ملی گرام ٹائزینیڈین ایک مؤثر مسل ریلیکسنٹ دوا ہے جو پٹھوں کی سختی، درد اور اسپاسمز میں آرام دیتی ہے۔ تاہم اس کا استعمال صرف ڈاکٹر کے مشورے سے کریں کیونکہ اس کے کچھ مضر اثرات بھی ہو سکتے ہیں۔